आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर का पेशावर का दौरा। ISPR ने बताया आर्मी चीफ को सिक्योरिटी सूरत-ए-हाल और इंसदादी दहशतगर्दी ऑपरेशन पर ब्रीफिंग दी गई। इस मौके पर वजीर आला KP और फील्ड कमांडर्स भी मौजूद थे। आर्मी चीफ ने शहदा और गाजियों को भरपूर खिराज तहसीन पेश किया। कहा मादरे वतन के दिफा के लिए शहदा ने गैर मामूली कुर्बानियां दी। ये कुर्बानियां अफवाज कानून नाफिज करने वाले इदारों के गैर मुतज़लज़ल अज़्म का सबूत हैं। सिक्योरिटी फोर्सेस का बलूचिस्तान और खैबर पख्तूनख्वा में ऑपरेशन, 7 दहशतगर्द हलाक। अवारान में इंटेलिजेंस की बुनियाद पर ऑपरेशन में 2 इंतहाई मतलूब दहशतगर्द नियाज उर्फ घुमन, जरीफ उर्फ शाहजहां हलाक हुए। 2 दहशतगर्द डेरा बुगटी और केच में मारे गए। ISPR के मुताबिक बनू में ऑपरेशन के दौरान 3 खवारिज हलाक, 2 जख्मी, हथियार, गोलियां, धमाका खेज मवाद बरामद। ISPR का कहना है मारे गए खवारिज दहशतगर्दी की वारदातों, सिक्योरिटी फोर्सेस पर हमलों में मुलव्विस थे। इलाके में मुमकिन खवारिज के खात्मे के लिए क्लियरेंस ऑपरेशन। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने कहा है किसी जलसा जुलूस की इजाजत नहीं। जो दफा 144 की खिलाफ वर्जी करेगा उसके खिलाफ कार्रवाई होगी। विफाकी वजीर दाखिला मोहसिन नकवी कहते हैं अगर धावा बोलना है तो किसी मुज़ाकरात की जरूरत नहीं और ना होने चाहिए। मुज़ाकरात करने हैं तो जायज़ तरीके से हों। आज खैबर पख्तूनख्वा में एक तरफ जनाजे और दूसरी तरफ धावा बोलने की तैयारी हो रही है। KP में अमन और अमान की जिम्मेदारी इनकी हुकूमत की है। PTI और फैज हमीद में कोई फर्क नहीं, दोनों एक ही सिक्के के 2 रुख हैं। वजीर दिफा ख्वाजा आसिफ की न्यूज़ कॉन्फ्रेंस, कहा फैज हमीद के बगैर बानी PTI की सियासी पैदाइश नहीं हो सकती थी। लगता है अली अमीन गंडापुर का इस्टेब्लिशमेंट से कहीं ना कहीं राब्ता है, क्योंकि वो वजीर आला है। उनका ब्रिक्स कमेटी में बैठना भी एक राब्ता है। £190 मिलियन केस में अदम पेशी पर बुशा बीबी के वारंट जारी। बानी PTI को कमरा अदालत में पेश किया गया। FIA ने तोशाखाना केस 2 में बुशा बीबी की जमानत मनसूखी के लिए इस्लामाबाद हाई कोर्ट से रुजू कर लिया। इस्लामाबाद की खुसूसी अदालत ने तोशाखाना केस 2 में बानी PTI के मुचलके मंजूर कर लिए। रिहाई के रूपकार जारी। पंजाब में 3 दिन के लिए दफा 144 नाफिज, हर किस्म के एहतजाज, जलसे जुलूस, रैलियों और धरनों पर पाबंदी। इत्तलाक कल से 25 नवंबर तक होगा। महकमा दाखिला के नोटिफिकेशन में कहा गया है जलसे जुलूस दहशतगर्दों के लिए आसान हदफ हो सकते हैं। शरपसंद अनासर अवामी इज्तिमा की आड़ में मज़मूम मकासद हासिल कर सकते हैं। एहतजाज रोकने के लिए इस्लामाबाद को 24 मकामात से बंद करने का फैसला। IG KP ने पुलिस एहलकारों को सियासी सरगर्मियों का हिस्सा न बनने की हिदायत कर दी। बानी PTI ने कहा है 24 तारीख को एहतजाज का ऐलान वापस नहीं ले रहा। कोई गुमराह करे तो तवज्जो ना दें। पुरअमन रहकर इस्लामाबाद पहुंचे। अलीमा खानम कहती हैं हकीकी आज़ादी के लिए बाहर निकलने का वक्त आ गया है। 24 तारीख पर कोई समझौता नहीं होगा। सब इस्लामाबाद आकर पुरअमन एहतजाज में शामिल हों। बुशरा बीबी का बयान सियाको सबाक से हटकर पेश किया जा रहा है। उन्होंने ये नहीं कहा कि बाजवा को सऊदी अरब या मोहम्मद बिन सलमान ने कॉल की। मुशीर इत्तलात KP बैर से सैफ कहते हैं बुशरा बीबी ने सऊदी अरब या मोहम्मद बिन सलमान पर कोई इल्ज़ाम आयद नहीं किया। एहतजाज से तवज्जो हटाने के लिए जाली हुकूमत कुछ भी करने को तैयार है। बानी PTI के वकील फैसल चौधरी कहते हैं बुशरा बीबी के बयान में सऊदी अरब का जिक्र नहीं था। बानी PTI ने कहा है सऊदी अरब के साथ उनके ताल्लुकात अच्छे रहे। सिंध हुकूमत ने महकमा ट्रांसपोर्ट की जमीनें खाली करवाने की तैयारियां शुरू कर दी। चीफ सेक्रेटरी IG सिंध और एंटी इंक्रोचमेंट की मुआवनत हासिल करने का फैसला। सिंध मास ट्रांसिट अथॉरिटी बोर्ड के इजलास से खिताब में शर्जील मेमन ने कहा जमीनों से कब्जे के जल्द खात्मे को यकीनी बनाया जाए। जिन जमीनों पर सरकारी इदारों के दफातर हैं उनको नोटिस जारी किए गए हैं। और दिफाई नुमाइश आइडियाज़ 2024 का आखिरी रोज़। इख्तितामी तकरीब से खिताब में लेफ्टिनेंट जनरल रिटायर्ड चिराग हैदर ने कहा नुमाइश में 50 से ज़ायद मुल्कों और 350 से ज़ायद गैर मुल्की वफूद ने शिरकत की। हमारे सामाने हर्ब को दुनिया में खूब पजीराई मिली। स्टार्टअप ने नेशनल एरोस्पेस साइंस एंड टेक्नोलॉजी पार्क को अवार्ड दिया गया। इंटरनेशनल कैटेगरी में सबसे बड़े स्टॉल पर तुर्किया को अवार्ड मिला। बड़े दिफाई स्टॉल पर दूसरे नंबर पर चीन को अवार्ड दिया गया। नेशनल कैटेगरी में हैवी इंडस्ट्री टेक्सला को अवार्ड मिला। लोअर कुरम में मुसाफिर बसों पर फायरिंग से जाम भाग अफराद की तादाद 45 हो गई।
37 زخمی مختلف اسپتالوں میں زیر علاج. امریکہ، ایران اور روس کی کرم میں دہشت گردی کی مذمت. امریکی سفارت خانے کا کہنا ہے مشکل وقت میں پاکستان اور خیبر پختونخوا کے عوام کے ساتھ کھڑے ہیں. ایرانی صدر کا سوگوار خاندانوں سے تعزیت کا اظہار. ترجمان روسی سفارت خانے کا کہنا ہے شہری قافلوں پر مسلح افراد کے حملے کی خبر انتہائی افسوس کا باعث ہے. وزیر اعظم شہباز شریف کوٹ ادو پہنچ گئے. تونسا بیراج پر کچھی کینال بحالی منصوبے کا افتتاح کریں گے. کچھی کینال کی بحالی سے بلوچستان کا ہزاروں ایکڑ رقبہ قابل کاشت ہوگا. وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز اور وزیر اعلیٰ بلوچستان سرفراز بگٹی بھی موجود. پاکستان قرض پروگرام کے اہداف کے حصول کے لیے پرعزم ہے. IMF ٹیم پاکستانی حکام کے ساتھ ملنے کے بعد پرامید ہے. IMF کی ڈائریکٹر کمیونیکیشن جولی کوزیک کی نیوز کانفرنس کہتی ہے کلائمیٹ فائنانسنگ میں پاکستان کے لیے ایک علیحدہ قرض پروگرام پر کام جاری ہے. پاکستان اسٹاک مارکیٹ میں تیزی برقرار. دوران کاروبار انڈیکس پہلی بار 99,000 پوائنٹس کی سطح بھی عبور کر گیا. 100 انڈیکس میں 2,200 سے زائد پوائنٹس کا اضافہ ریکارڈ کیا گیا. 2005 کے زلزلے کو 19 سال ہو گئے. اس عرصے میں بچے جوان اور جوان بوڑھے ہو چکے ہوں گے. بتائیں متاثرین کی بحالی کے لیے اب تک کیا کام کیا؟ متاثرین کی آبادکاری اور منصوبوں کی تحقیق کا ذمہ دار کون ہے؟ سپریم کورٹ کے جج جسٹس حسن رضوی کے ریمارکس. جسٹس جمال منتخیل نے پوچھا زلزلے کے بعد گھروں کی تعمیر کے لیے جنگلات کی زمین کیوں الاٹ کی گئی؟ جسٹس مسرت ہلالی نے کہا نشتن گفتن برخاستن سے زیادہ زلزلہ متاثرہ علاقوں میں کچھ نہیں ہوا. جسٹس امین الدین خان نے پوچھا متاثرین کے لیے کتنے فنڈز آئے اور کہاں خرچ ہوئے؟ عدالتی سوالات پر جامع رپورٹ دی جائے. بجلی کی قیمتوں میں کمی کے لیے حکومت سے بات کر رہے ہیں. سردی کے لیے حکومت نے جو پیکج دیا ہے وہ ٹھیک نہیں. FPCCI کے نائب صدر عابد اعجاز کہتے ہیں تمام صنعتوں کو بجلی 26 روپے فی یونٹ فراہم کی جانی چاہیے. بجلی کے نرخ اور شرح سود کم ہونے سے برآمدات میں خاطر خواہ اضافہ متوقع ہے. اسموگ کے باعث لاہور دنیا کے آلودہ ترین شہروں میں دوسرے نمبر پر آ گیا. دہلی فضائی آلودگی میں سر فہرست ہے. لاہور کا ایئر کوالٹی انڈیکس 390 جبکہ دہلی کا ایئر کوالٹی انڈیکس 495 ریکارڈ کیا گیا. لاہور میں اسموگ کم ہونے پر چڑیا گھر اور سفاری پارک کھول دیا گیا. شہریوں کو ماسک استعمال کرنے کی ہدایت. لاہور ہائی کورٹ کا اسکولوں کو بچوں کو پک اینڈ ڈراپ سروس دینے کا حکم. سردیوں کی چھٹی کے بعد بچے اسکول کی فراہم کردہ ٹرانسپورٹ استعمال کریں. جو اسکول انتظامیہ احکامات نہ مانے اس کو سیل کر دیا جائے. ٹرانسپورٹ حکام گاڑیوں کی فٹنس پر 15 دنوں میں پالیسی بنا کر دیں. عدالت نے اسموگ کے تدارک کے لیے درخواستوں کی سماعت منگل تک ملتوی کر دی. سندھ ہائی کورٹ نے سابق صدر عارف علوی کا کلینک ڈی سیل کرنے کا حکم دے دیا. جسٹس ظفر احمد راجپوت کی سربراہی میں 2 رکنی بینچ نے مختصر فیصلہ سنایا. عدالت نے ڈاکٹر عارف علوی کی اہلیہ اور بیٹے کی درخواست منظور کی. سندھ بلڈنگ کنٹرول اتھارٹی نے 3 اکتوبر کو کلینک سیل کیا تھا. زارا قتل کیس میں جوڈیشل مجسٹریٹ نے 4 مرکزی ملزمان کو جیل منتقل کرنے کا حکم دے دیا. پولیس نے عدالت سے استدعا کی تھی. تفتیش مکمل کر لی ہے. جوڈیشل ریمانڈ دیا جائے. اور پرتھ میں بھارتی بیٹنگ فلاپ. آسٹریلیا کے خلاف صرف 150 رنز بنا کر آل آؤٹ. بھارتی ٹیم کے 7 کھلاڑی ڈبل فگر میں بھی داخل نہ ہو سکے. وراٹ کوہلی بھی کچھ نہ کر سکے. 5 رنز بنا کر آؤٹ ہوئے. ڈیووشین کا آسان کیچ بھی گرا دیا. جوش ہیزل ووڈ نے 4، مچل اسٹاک اور پیٹ کمنس نے 2 وکٹیں حاصل کی.